बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोंदल। इतने इंटरेस्टिंग और इवॉल्विंग पाकिस्तान के अंदर सिचुएशन है कि हर मोमेंट सूरत हाल बदल रही है। मैं आपके सामने खबर लेके आया हूं कि दो बड़े सूबों यानी पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा का कंट्रोल फौज के हवाले कर दिया गया है। पंजाब में आर्टिकल 245 के तहत यहाँ पे पंजाब हुकूमत ने खत लिखा और खत लिखने के बाद जो विफाकी हुकूमत है, विफाकी हुकूमत ने पंजाब के अंदर फौज की जो 10 कंपनीज हैं उनको तैनात करने की मंजूरी दे दी है। और इस वक्त ये नहीं बताया गया कि आमतौर पे रेंजर्स या फौज को जब डिप्लॉय किया जाता है तो बताया जाता है कि इतने दिन के लिए उनकी तैनाती होगी। अब तक जो होम डिपार्टमेंट की तरफ से बताया गया है और गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान मिनिस्ट्री ऑफ इंटीरियर की तरफ से उसमें यह बताया गया है कि उसमें यह भी अंदाजा नहीं है कि कितना नंबर निकाला जाएगा। उसके अंदर लिखा गया था एग्जैक्ट नंबर ऑफ ट्रूप्स, assets, date and area of deployment will be worked out by the provincial government in consultation with MO GHQ. The date of requisitioning of said deployment will be decided subsequently after mutual consideration. कितनी बड़ी तादाद में फौज चाहिए, कितने टाइम के लिए चाहिए, कहां पे चाहिए, इस बारे में खुली छूट दे दी गई है। इससे आप अंदाजा लगा लीजिए कि सूरत हाल है क्या। पंजाब के हवाले से खबरें आ रही हैं कि 10 कंपनियां फौज की आएंगी और उनकी खिदमत पंजाब हुकूमत के हवाले कर दी गई हैं। लाहौर शहर मेन है, आप जानते हैं, वहां पे सबसे ज्यादा तहरीक इंसाफ की जानिब से रेजिस्टेंस दिखाई जा रही है। दूसरे नंबर के ऊपर गुजरांवाला, वहां पे भी रात को हालात ठीक नहीं थे। और उसके बाद रावलपिंडी है और मुल्तान के अंदर भी सिचुएशन इस किस्म की है क्योंकि मुल्तान के अंदर भी लोगों ने बहुत ज्यादा जो है कल से वो दिखा रहे हैं। अच्छा, अब ये तो हो गई पंजाब की बात कि पंजाब जो है वो अमली तौर पे फौज के हवाले किया जा रहा है और जाहिर है उसकी एक ही वजह है कि आप पंजाब के अंदर पंजाब पुलिस या इदारे जो है वो कंट्रोल नहीं संभाल पा रहे। आमतौर पे ऐसा नहीं होता, जब पंजाब पुलिस नाकाम होती है तो रेंजर्स को बुलाया जाता है, लेकिन इस बार दरमियान में से रेंजर्स को नहीं बुलाया गया बल्कि डायरेक्टली फौज को कॉल कर लिया गया है। ये आर्टिकल 245 जो है वो किसी भी वक्त फौज को सिविल हुकूमत की असिस्टेंस के लिए, उनकी मदद के लिए तलब करने के हवाले से, और ये फौज उस हुक्म को मानने की पाबंद होती है। इसी तरह से दूसरे नंबर के ऊपर चल के दूसरा बड़ा सूबा खैबर पख्तूनख्वा है और खैबर पख्तूनख्वा के अंदर भी जो सूबाई हुकूमत है, चूंकि पंजाब के हवाले से बताया गया है कि इन्होंने जो समरी भेजी थी उस समरी को बाकायदा मंजूर कर लिया गया है, लेकिन यहां पे खैबर पख्तूनख्वा की बात है तो खैबर पख्तूनख्वा की समरी मेरे सामने है, आप देख भी पा रहे होंगे। खैबर पख्तूनख्वा के अंदर उन्होंने समरी विफाकी हुकूमत को इरसाल कर दी है। रिक्विजिशन ऑफ आर्म्ड फोर्सेस अंडर आर्टिकल 245 ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ सिविल पावर, जिसमें उन्होंने बताया गया है कि आर्टिकल 245 के तहत इस वक्त उनको फौज चाहिए लोगों की जानो माल के तहफ्फुज के लिए, तो वहां पे भी फौज दी जाए। गालिब इम्कान है कि पंजाब के अंदर भी निगरान हुकूमत है, वहां पे भी फौज आ गई है, तो खैबर पख्तूनख्वा के अंदर भी अमली तौर पे, क्योंकि खैबर पख्तूनख्वा के अंदर पंजाब से ज्यादा इमरान खान की गिरफ्तारी के ऊपर रेजिस्टेंस दिखाई जा रही है। यहां पे बड़ी इंपॉर्टेंट 2-3 बातें हैं। पहली बात यह है कि कल सरकारी चैनल से बताया गया था कि पूरे पंजाब के अंदर, क्या पूरे पाकिस्तान के अंदर इमरान खान की गिरफ्तारी के ऊपर जश्न मनाया जा रहा है। अगर जश्न मनाया जा रहा था तो फिर पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा के अंदर फौज को कॉल करने की क्या जरूरत पड़ गई है, पहली बात। दूसरी बात यह है कि पूछा गया कि पंजाब में और खैबर पख्तूनख्वा इन दोनों सूबों में इलेक्शन होने थे 14 मई की या जो भी असेंबलियां थी, तो वहां पे बताया गया था कि नफरी दस्तयाब नहीं है, फौज को या रेंजर्स को तैनात नहीं किया जा सकता। पूछा गया क्यों, तो यह पूछा गया कि नफरी दस्तयाब क्यों नहीं है। बताया गया जी दहशत गर्दों के खिलाफ ऑपरेशन चल रहे हैं और अहलकार दस्तयाब नहीं है। अब हैरान कुन तौर पर उन दोनों सूबों में नफरी दस्तयाब हो गई है, पंजाब में और खैबर पख्तूनख्वा में इलेक्शन के लिए जो नफरी दस्तयाब नहीं थी, इमरान खान की गिरफ्तारी के खिलाफ एहतजाज रोकने के लिए फौज और वही जो दस्ते हैं वो पंजाब में भी काम करेंगे और खैबर पख्तूनख्वा में भी काम करेंगे। तो मकसद ये हुआ कि इलेक्शन रोकना था हुकूमत का मकसद, बदनीयती ये थी। उसके अलावा अब नफरी कहां से आ गई है? आप तो कह रहे थे नफरी जो है इससे पहले हमारे पास बताया गया जी मर्दमशुमारी हो रही है, हमें बताया गया जी वो सारा कुछ है, तो अचानक से ये सब कैसे मुमकिन हो पाया है, ये सबसे बड़ी आज की इंपॉर्टेंट खबर है। दूसरी खबर मैं आपको जो बताना चाहता हूं वो इस वक्त इस्लामाबाद से है।
آپ نے لاہور میں دیکھا, آپ نے پشاور میں دیکھا, آپ نے ہر جگہ کے اوپر کل سے پاکستان کے لوگ جس طرح سے ریزسٹ کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. یہ مزاحمت, عوامی مزاحمت جو ہے اس کی ایک نئی مثال ہے. آپ اس کو, اس میں خاص بات جو ہے جس طرح سے خواتین اس کو لیڈ کر رہی ہیں, پاکستان میں کبھی ہم نے یہ مناظر نہیں دیکھے. اب اسلام آباد کے اندر عمران خان کو H11 کے اندر آپ جانتے ہیں کہ وہاں پہ 2 عدالتیں قائم کی گئی ہیں, اور اس کو بھی فیصل چودھری جو پاکستان تحریک انصاف کے رہنما ہیں انہوں نے اس چیز کو چیلنج کر دیا ہے, اور وہ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ جو 2 عدالتیں ہیں یہ وہاں پہ نہیں ہونی چاہیے تھے, اور اس کے بعد یہ جو ٹرائل ہے وہ عوامی سطح کے اوپر ہونا چاہیے تھا. لیکن ظاہر ہے آپ جانتے ہیں کہ اس کے پیچھے مقصد کیا ہو سکتا ہے یا کیا صورتحال. اب یہ ساری صورتحال کے دوران میں آپ کو 2-4 خبریں اور دینا چاہتا ہوں. اس وقت بھی پنجاب کے اندر مختلف جگہوں کے اوپر انٹرنیٹ کام نہیں کر رہا. آپ اندازہ یہ لگائیے کہ کل کے روز سے جو آپ نے انٹرنیٹ بند کیا ہے, بتایا گیا ہے کہ جو ٹیلی کام کمپنیز ہیں ان کو 82 کروڑ روپے کا اب تک نقصان ہو چکا ہے. اس کو چھوڑ دیتے ہیں, موبائل انٹرنیٹ تعطل کی وجہ سے حکومت کے اپنے محصولات یعنی جو حکومت ٹیکس کلیکٹ کرتی ہے اس کے اندر 28 کروڑ روپے کی کمی ہوئی ہے. اس کو بھی چھوڑ دیتے ہیں. اب مختلف لوگ ہیں, مثال کے طور کے اوپر اوبر ہے, یہ مختلف ایپس لوگ استعمال کرتے ہیں. اس وقت اگر انٹرنیٹ نہیں ہوگا تو ان سے جڑے ہوئے ہر بندے کا کاروبار رک گیا ہے, فری لانسرز کا کاروبار رک گیا ہے. تو آپ دنیا میں پہلے ہی لوگوں کو انٹرنیٹ جو اویلیبلٹی ہے یا اس کی جو سپیڈ ہے اس میں بڑی لو رینکنگ کے اوپر تھے, تو آپ پاکستان کو دنیا سے بنیادی طور پہ کاٹ رہے ہیں, ڈسکنیکٹ کر رہے ہیں. فائدہ کیا ہے جناب, ہم لوگوں کو ان تک انفارمیشن نہیں پہنچانا چاہتے. اب اس نقصان کو یہ جو کیا گیا ہے اس کا کون ذمہ دار ہے؟ اگلی خبر سن لیجئے جو میں آپ کو مزید بتانا چاہتا ہوں. اگلی خبر یہ ہے جناب علی کہ آپ نے عمران خان کو گرفتار کر لیا, بہت اچھی بات ہے. آج پاکستان کی سٹاک ایکسچینج تو نیچے گئی ہی گئی, انٹر بینک کے اندر آج ڈالر 5 روپے 16 پیسے مہنگا ہوا ہے صرف ایک دن کے اندر. اور ڈالر اب 5 روپے 16 پیسے مہنگا ہونے کے بعد پاکستان کی تاریخ کی یعنی 75 سالوں کی بلند ترین قیمت جو ہے انٹر بینک کی 290 روپے کے اوپر پہنچ گیا ہے. اپریل کے اندر ڈالر کی قیمت 288 روپے کے اوپر تھی, لیکن آج عمران خان کی گرفتاری کے 24 گھنٹے بھی مکمل ہونے سے پہلے انٹر بینک کے اندر جو ریکارڈ ہے, جو عالمی پاکستان کا جو ریکارڈ ہے ڈالر کے حوالے سے, وہ بلند ترین سطح کے اوپر پہنچ گیا ہے. اور اس سے آپ اندازہ لگا لیجئے کہ پاکستان کی صورتحال کیا ہے. اب ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ عمران خان کی گرفتاری کے بعد صورتحال بہتر ہو جاتی. آپ جانتے ہیں کہ آئی ایم ایف کی ڈیل جو ہے وہ اس وقت سٹک ہے, آئی ایم ایف کی ڈیل پاکستان کے ساتھ نہیں ہو رہی. اب سے تھوڑی دیر پہلے آج بلومبرگ جو اکانومی کو کور کرتے ہیں ان کی جانب سے لکھا گیا ہے, اور اس میں عمران خان کی جو گرفتاری ہے اس کو وجہ بناتے ہوئے کہ پاکستان کے ڈیفالٹ کرنے کا رسک اور بڑھ گیا ہے. میں بلومبرگ کی خبر اس وقت جو ہے وہ بتا دیتا ہوں کہ جناب پاکستان ڈیفالٹ رسک گروس ایس خان اریسٹ میں ڈیلے آئی ایم ایف ڈیل. وہ کہہ رہے ہیں کہ پاکستان کے دیوالیہ, اللہ نہ کرے کبھی ایسا ہو, ڈیفالٹ کرنے کا جو خطرہ ہے وہ پہلے سے زیادہ بڑھ گیا ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ عمران خان کی گرفتاری کی وجہ سے آئی ایم ایف کی جو ڈیل ہے وہ مزید تاخیر کا شکار ہو سکتی ہے. اگر وہ تاخیر کا شکار ہوئی تو اس کا مطلب یہ ہوگا کہ اب صورتحال آپ کے قابو سے باہر ہو گئی ہے اور آپ صورتحال کو پہلے ہی سنبھال نہیں پا رہے. میں 2-4 خبریں آپ کو بتانا چاہتا ہوں. ایک, عمران خان کا جو توشہ خانہ کا کیس ہے اس کے اوپر عمران خان کے اوپر فرد جرم عائد کر دی گئی ہے. چونکہ 2 عدالتیں تھیں, ایک احتساب عدالت اور ایک توشہ خانہ والی, تو سیشن جج ہیں دلاور ہمایوں, ان کے سامنے تحریک انصاف نے فرد جرم مؤخر کرنے کی استدعا کی لیکن اس کو مسترد کر دیا گیا. دوسری جانب خواجہ حارث نے آج احتساب عدالت کے جج محمد بشیر سے پوچھا, ان کے سامنے یہ رکھا اور انہوں نے گرفتار کرنے والوں کے بخیے ادھیڑ دیے. ان کا یہ تو نیب کا دائرہ اختیار ہی نہیں آتا. پہلی بات ان کا نیب سے ہم نے خود پوچھا کہ کیا آپ نے انکوائری کو انویسٹیگیشن میں تبدیل کر دیا ہے, اور نیب ہمیں اس سلسلے میں انکوائری کو انویسٹیگیشن میں تبدیل کرنے پر تفصیلات فراہم کرنے کا پابند تھا, لیکن ہمیں یہ تفصیلات نہیں دی گئیں اور ہمیں انکوائری کی انویسٹیگیشن کے حوالے سے ایک اخباری خبر سے پتا چلا. پھر ہم نے نیب کو لیٹر لکھا کہ جناب, اور اگر 1 مئی کو وارنٹ جاری کیے گئے تو مجھے لیٹر کے جواب میں کیوں نہیں بتایا گیا. انہوں نے نیب کے کردار کے اوپر سوالات اٹھائے ہیں اور انہوں نے اس بارے میں کہا کہ ہم نے نیب کے جو ساتھ خطوط کا تبادلہ کیا ہے اس کا تمام تر جو ریکارڈ ہے وہ بھی وہاں پہ پیش کر دیا گیا ہے. اور اس کے بعد انہوں نے کہا کہ جو القادر ٹرسٹ کی زمین ہے وہ اس کے اوپر ایک بلڈنگ بنی ہوئی ہے اور ٹرسٹ میں لوگ زمین مفت حاصل کر رہے ہیں اور عمران خان کو وہاں پہ پبلک آفس ہولڈر نہیں ہے. اور ایک اور بات ہے جو بڑی دلچسپ ہے کہ اس حوالے سے کہ جناب اگر وہاں سے کوئی پیسہ آیا ہے تو ملک ریاض کے پاس وہ پیسہ گیا ہے. رانا ثناء اللہ کر پریس
कॉन्फ्रेंस करते हुए मलिक रियाज का नाम नहीं ले पा रहे थे और कह रहे थे प्रॉपर्टी टाइकून, और पाकिस्तान का मीडिया नाम क्यों नहीं, और फिर आप जिसने फायदा लिया उसको गिरफ्तार क्यों नहीं करते? उसकी तो आपकी जुर्रत है और हिम्मत नहीं होती। और इमरान खान ने जज साहब के सामने बड़ा दिलचस्प बयान दिया है और उन्होंने ये कहा है कि जनाब मेरे वारंट गिरफ्तारी जो है वो नैब से नहीं आए, बल्कि मेरे वारंट गिरफ्तारी किसी और इदारे से आए हैं। रिकॉर्ड इनको कौन सा चाहिए जो मैं इनको दे नहीं रहा? और उन्होंने कहा कि जनाब मैं 24 घंटे से वॉशरूम नहीं गया। डॉक्टर फैसल जो शौकत खानम वाले हैं उनको बुलाया जाए, क्योंकि ये इंजेक्शन लगाते हैं और इंजेक्शन लगाने से बंदा आहिस्ता आहिस्ता मर जाता है। मैं नहीं चाहता कि मेरे साथ भी मकसूद चपरासी वाला हाल हो। तो इसका मतलब यह है कि इमरान खान को यह खदशा जरूर है कि उनकी जान ली जा सकती है, और इमरान खान ने बड़े वाज़े अंदाज में बता दिया है कि उनको गिरफ्तार जो किया गया है वो किसी और इदारे की जानिब से। और वो इस हवाले से मैं आपको बताना चाहता हूं कि नैब ने रात 2 बजे तक इमरान खान से इन्वेस्टिगेशन की है, और इन्वेस्टिगेशन करने के बाद रात नैब खुद वी न्यूज को बता रहे थे, उनकी मैं स्टोरी भी आपसे शेयर कर रहा हूं कि रात 2 बजे उनको यहां पे पुलिस लाइंस में मुंतकिल कर दिया गया, जिसका मतलब यह है नैब वाले खुद मान रहे हैं हमने सारी रात इमरान खान को सोने नहीं दिया। अब वो उसके बावजूद लोगों से डर रहे हैं, लोग सड़कों पे के ऊपर हैं। ये अब तक की अपडेट्स थी। अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा। खुदा हाफिज।